बचपन के मनफी तजुर्बात की तारीफ। जब हम सदमे या ट्रॉमा की बात करते हैं ना, तो उसका दायरा सिर्फ घर के माहौल या जिस्मानी ज़्यादती तक महदूद नहीं होता। इसमें बहुत कुछ शामिल है। पेचीदा सदमात, मेडिकल ट्रॉमा, कम्युनिटी का तशद्दुद और यहाँ तक कि पनाह गुज़ीनों को पेश आने वाले मसाइल भी। ये हमें बताता है कि एक बच्चे का जहन कितने मुख्तलिफ किस्म के बैरूनी और अंदरूनी अवामिल से मुतासिर हो सकता है। कभी कभी तो ये सदमात पूरे सिस्टम या मुआशरे की तरफ से मिल रहे होते हैं। अब इसमें एक इंतहाई अहम किस्म है जिसे हम धोखा दही का सदमा या बिट्रेयल ट्रामा कहते हैं। सलाम वालेकुम दोस्तों, खुश आमदीद है आप सबका रेंज 786 चैनल पर। रेंज 786 पर आपको वेलकम कहते हैं। इस चैनल पर हम ज़हनी बीमारियों के बारे में बात करते हैं। आओ उसका इलाज बताते हैं। हेलो और खुश आमदीद। आज हम जिस मौजू पर बात करने वाले हैं ना, वो इंतहाई अहम और हसास है। चाइल्डहुड ट्रॉमा यानी बचपन का सदमा। देखें, ये सिर्फ कोई जज्बाती बात नहीं है, बल्कि एक बाकायदा साइंसी हकीकत है जो हमारी पूरी नशोनुमा को बदल कर रख देती है। आज हम साइंस और गहरी हमदर्दी को मिलाकर देखेंगे कि ये इब्तदाई तजुर्बात आखिर हमारे दिमाग और जिस्म पर क्या असर डालते हैं, और सबसे अहम बात, हम इससे बाहर कैसे निकल सकते हैं। तो आज हम क्या कुछ कवर करने वाले हैं, जल्दी से देख लेते हैं। सबसे पहले हम समझेंगे कि बचपन के मनफी तजर्बात असल में होते क्या हैं, फिर उनके जिस्मानी और नफ्सियाती असरात पर बात करेंगे। उसके बाद देखेंगे कि ये असरात जवानी में और नस्ल दर नस्ल कैसे मुंतकिल होते हैं, और आखिर में लचक यानी रिजिलियंस की साइंस और शिफायाबी के तरीके। ये थोड़ा मुश्किल मौजू ज़रूर है, लेकिन यकीन माने इस पूरी बहस की बुनियाद सरासर उम्मीद पर रखी गई है। तो सबसे बुनियादी सवाल जो हमारे जहन में आता है वो ये है कि ये इब्तिदाई तजुर्बात इंसानी बायोलॉजी को आखिर कैसे बदल देते हैं। है ना दिलचस्प बात। हम यहाँ सिर्फ एहसासात या मूड की बात नहीं कर रहे, बल्कि हम बाकायदा इंसानी जिस्म के फिजियोलॉजिकल मैकेनिज़म्स यानी उन हकीकी तब्दीलियों की बात कर रहे हैं जो हमारे आसाबी निज़ाम और जिस्म में होती हैं। चलें सीधा अपने पहले हिस्से की तरफ चलते हैं, बचपन के मनफी तजुर्बात की तारीफ। जब हम सदमे या ट्रॉमा की बात करते हैं ना, तो उसका दायरा सिर्फ घर के माहौल या जिस्मानी ज़्यादती तक महदूद नहीं होता। इसमें बहुत कुछ शामिल है। पेचीदा सदमात, मेडिकल ट्रॉमा, कम्युनिटी का तशद्दुद और यहाँ तक कि पनाह गुज़ीनों को पेश आने वाले मसाइल भी। ये हमें बताता है कि एक बच्चे का जहन कितने मुख्तलिफ किस्म के बैरूनी और अंदरूनी अवामिल से मुतासिर हो सकता है। कभी कभी तो ये सदमात पूरे सिस्टम या मुआशरे की तरफ से मिल रहे होते हैं। अब इसमें एक इंतहाई अहम किस्म है जिसे हम धोखा दही का सदमा या बिट्रेयल ट्रामा कहते हैं। ये क्या है? ज़रा तसव्वुर करें। ये वो सदमा है जो इन लोगों या इदारों की तरफ से मिलता है जिन पर एक इंसान, ख़ास तौर पर एक बच्चा, अपनी बका के लिए सबसे ज़्यादा इन्हिसार करता है। जब कोई अपना देखभाल करने वाला ही नुकसान पहुंचाए तो सोचें क्या होता है। ये बुनियादी एतमाद को बिल्कुल तोड़ कर रख देता है, और जाहिर है इससे बच्चे की नफ्सियाती नशोनुमा में बहुत ही मुनफरिद और गहरे चैलेंजेस पैदा होते हैं। अब हम अपने दूसरे हिस्से की तरफ बढ़ते हैं, हयातियाती और नफ्सियाती असरात। आखिर ये अंदरूनी सतह पर क्या तबाही मचाता है। अब हम देखते हैं कि आखिर ये इब्तिदाई वाक़यात एक उभरते हुए दिमाग पर इतने गहरे नकूश क्यों छोड़ते हैं। यहाँ एक कॉन्सेप्ट है एलोस्टैटिक लोड। जब कोई बच्चा मुसलसल सदमे या दायमी तनाव का शिकार रहता है ना, तो उसके जिस्म में स्ट्रेस हार्मोन्स की एक तरह से भरमार हो जाती है। इस मुसलसल बोझ को एलोस्टैटिक लोड कहते हैं, और जदीद साइंस हमें बताती है कि ये बोझ हमारे मुदाफ़ती निज़ाम, आसाबी निज़ाम और एंडोक्राइन सिस्टम को बुरी तरह मुतासिर करता है। इसका नतीजा बाद की ज़िंदगी में संगीन तिबी मसाइल का ख़तरा 3 से 4 गुना तक बढ़ सकता है। जी हाँ, 3 से 4 गुना। और ये बात हमें बहुत शानदार तरीके से बताती है कि मॉडर्न रिसर्च अब इन रवैयों को कैसे देखती है। सिर्फ बीमारियों पर लेबल लगाने के बजाय माहिरीन अब एक वसी फ्रेमवर्क इस्तेमाल करते हैं। देखें, एक तरफ वो रवैये हैं जहां इंसान खुद को बिल्कुल समेट लेता है, जैसे लोगों से कट जाना, शदीद बेचैनी या डिप्रेशन, और दूसरी तरफ वो रवैये हैं जिनमें शदीद गुस्सा, कानून तोड़ना या बहुत ज़्यादा रिस्क लेना शामिल है। सदमे का शिकार कोई भी इंसान इन दोनों में से किसी भी इंतहाई रवैयों का मुजाहरा कर सकता है, और सच पूछें तो ये दोनों ही दरअसल मदद की पुकार हैं। 124 अरब डॉलर। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना।
یہ کوئی معمولی رقم نہیں ہے. یہ سینٹرز فار ڈیزیز کنٹرول کا ایک محتاط اندازہ ہے کہ امریکہ میں ہر سال بچوں کے ساتھ ہونے والی بدسلوکی کی کیا معاشی قیمت چکانی پڑتی ہے. اس میں ہیلتھ کیئر، ضائع ہونے والی پیداواری صلاحیت اور نظام انصاف کے تمام اخراجات شامل ہیں. یہ ثابت کرتا ہے کہ ٹراما صرف کسی ایک فرد کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ ایک بہت بہت بڑا سماجی اور معاشی چیلنج ہے. ٹھیک ہے، اب ہم تیسرے حصے کی طرف آتے ہیں، جوانی اور نسل در نسل منتقل ہونے والے اثرات. ہم اکثر سوچتے ہیں کہ بچپن کا صدمہ بچپن تک ہی رہتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے. اس کی لہریں جوانی تک کیسے پہنچتی ہیں؟ اس کا سب سے بڑا اثر ہمارے دوسروں سے جڑنے یعنی ہمارے اٹیچمنٹ سٹائل پر پڑتا ہے. جن لوگوں نے بچپن میں صدمے سہے ہوتے ہیں ان میں اکثر غیر محفوظ لگاؤ کے انداز پیدا ہو جاتے ہیں. اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ جوانی میں انہیں رشتوں میں سکون پانے، قربت پیدا کرنے اور دوسروں پر بھروسہ کرنے میں شدید مشکلات پیش آتی ہیں. اپنے پارٹنر پر اعتبار کرنا یا لڑائی جھگڑے سلجھانا ان کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے. اب ذرا اس انتہائی دلچسپ سائنسی تصور پر غور کریں جسے ایپی جینیٹکس کہتے ہیں. اسے بالکل سادہ الفاظ میں سمجھیں. یہ ہمارے ڈی این اے پر لگنے والے کچھ کیمیائی نشانات ہیں. صدمہ ہمارے جینز کی بنیادی ترتیب کو تو نہیں بدلتا، لیکن یہ ان کیمیائی نشانات کے ذریعے کچھ جینز کو آن یا آف ضرور کر سکتا ہے. حیرت انگیز بات ہے نا؟ اس کا مطلب ہے کہ صدمہ جسمانی طور پر ہمارے دماغ میں موجود تناؤ کے ریسپٹرز کو مکمل طور پر تبدیل کرنے کی طاقت رکھتا ہے. تو چلیں ذرا اس بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ صدمہ ایک نسل سے دوسری نسل تک کیسے سفر کرتا ہے. دیکھیں، پہلے والدین کسی صدمے کا شکار ہوتے ہیں جس سے ان کی بائیولوجی بدلتی ہے. پھر پیدائش سے پہلے ماں کے پیٹ کا ماحول اور پیدائش کے فوراً بعد کی دیکھ بھال ان تبدیلیوں سے متاثر ہوتی ہے. اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اگلی نسل کے بچوں کا تناؤ سے نمٹنے کا نظام پیدائشی طور پر ہی مختلف ہو سکتا ہے، حالانکہ انہوں نے خود کبھی اس صدمے کا سامنا کیا ہی نہیں ہوتا. اب ہم اس جائزے کے سب سے پرامید اور توانا حصے میں داخل ہو رہے ہیں، حصہ چہارم، لچک یا ریزیلینس کی سائنس. دیکھیں، جب ہم انسانی لچک یا ریزیلینس کی بات کرتے ہیں تو یہ کوئی جادوئی خوبی نہیں ہے جو بس کچھ ہی خوش قسمت لوگوں کو ملتی ہو. بالکل نہیں. یہ دراصل ہماری نشو و نما کا ایک عام سا عمل ہے جو محفوظ ماحول اور صحت مند رشتوں سے پیدا ہوتا ہے، جیسے بھروسے مند لوگوں کے ساتھ اچھے تعلقات، معاشی وسائل تک رسائی اور زندگی کے نئے تجربات کو کھلے دل سے اپنانا. بس یہی وہ چیزیں ہیں جو انسان کو مشکل سے مشکل حالات کے خلاف بھی چٹان کی طرح مضبوط بنا دیتی ہیں. اور یہاں ایک بہت ہی کمال کی بات ہے، یہ محفوظ اور قابل اعتماد تعلقات زندگی کے کسی بھی حصے میں بنائے جا سکتے ہیں. جی ہاں، جوانی یا بلوغت میں بھی. اگر بچپن میں بھروسہ ٹوٹ گیا تھا نا، تو زندگی میں بعد میں ملنے والا ایک صحت مند تعلق اس کمی کو بالکل پورا کر سکتا ہے. یہ رشتے نفسیاتی مسائل کے خلاف ایک زبردست ڈھال کا کام کرتے ہیں اور انسان کا دنیا پر دوبارہ اعتماد بحال کرنے میں سب سے اہم کردار ادا کرتے ہیں. اور اب ہم اپنے آخری اور سب سے اہم حصے کی طرف آتے ہیں، حصہ پنجم، شفا یابی یا ہیلنگ کے راستے. شفا یابی کے اس سفر میں ایک بہت ہی گہری اور تسلی بخش حقیقت یہ ہے کہ ہیلنگ کبھی بھی ایک سیدھی لکیر کی طرح نہیں ہوتی، اور یہ بالکل نارمل ہے. جو لوگ صدمے سے گزرے ہیں وہ اکثر اندر سے ایک عجیب سی تھکاوٹ اور بوجھ محسوس کرتے ہیں. اگر ریکوری کے دوران آپ کو لگے کہ آپ کچھ قدم پیچھے ہٹ رہے ہیں یا رکاوٹیں آ رہی ہیں تو جان لیں کہ یہ کوئی ناکامی نہیں ہے، یہ اس قدرتی سفر کا ایک بہت ہی لازمی اور عام حصہ ہے. اپنے ساتھ نرمی برتنا بہت ضروری ہے. چلیں اب ذرا علاج کے کچھ مؤثر طریقوں پر نظر ڈالتے ہیں. سب سے پہلے سائیکو سوشل علاج ہیں، جیسے ٹراما فوکسڈ CBT اور EMDR. یہ بہت ہی زبردست کام کرتے ہیں. یہ بنیادی طور پر صدمے کی یادوں کے خلاف ہمارے اعصابی نظام کی حساسیت کو کم کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ ادویات جیسے اینٹی ڈپریسنٹس کچھ خاص علامات مثلاً شدید بے چینی کو کنٹرول کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں. اور ہاں، اداروں یا اسکولوں کی سطح پر لائی جانے والی تبدیلیاں بھی بچوں کے لیے ایک بہت محفوظ ماحول پیدا کرتی ہیں. اگر ہم ریکوری کے روڈ میپ کی بات کریں تو وہ کچھ یوں دکھتا ہے. پہلا قدم، کسی پروفیشنل سے مدد لینا جیسے تھراپسٹ. دوسرا، اپنے آرام اور روزمرہ کے معمولات کو بہت زیادہ اہمیت دینا تاکہ آپ کا اعصابی نظام پرسکون ہو سکے. اور تیسرا،
अपने जज्बात को आहिस्ता आहिस्ता समझने के लिए छोटे छोटे कदम लेना। और सबसे अहम बात जो याद रखने वाली है ना, वो ये है कि किसी को भी ठीक होने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि सदमे पर जो रद्द-ए-अमल था वो दरअसल इंतहाई गैर फितरी हालात में एक बिल्कुल फितरी और कुदरती रद्द-ए-अमल था। तो आखिर में सबसे अहम बात यह है कि हम इनफरादी सतह से आगे बढ़कर बहैसियत मजमूई क्या कर सकते हैं। ये आखिरी सवाल हमें सोचने पर मजबूर करता है कि हमारा मुआशरा किस तरह वो महफूज माहौल फराहम कर सकता है जो अगली नस्ल को मजबूत बनाए। बचपन के सदमे के इस चक्कर को तोड़ने के लिए हम सबको मिलकर अपना किरदार अदा करना होगा। ये एक ऐसी सोच है जो शिफा की तरफ हमारे सफ़र को और भी मायने खेज बना देती है। इल्म, आगाही और थोड़ी सी हमदर्दी के साथ यकीन माने हम एक बहुत बेहतर कल की बुनियाद रख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो रीन 76 चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि मालूमात ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। रीन 786 को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हाँ बिल्कुल, सब्सक्राइब करना मत भूलना, सपोर्ट करें और मजीद कंटेंट देखें।